नाज़रीन, आजकल के दौर में शायद ही कोई आदमी ऐसा होगा जो सोशल मीडिया से दूर होगा। चाहे कोई सा भी स्मार्टफोन यूजर हो, उसके फोन में ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब जरूर मौजूद होगा। ये सोशल मीडिया अब इतना ज्यादा पावरफुल हो चुका है कि ये एप्लीकेशंस बनाई तो स्मार्टफोन के लिए गई थी, लेकिन अब स्मार्टफोन्स ही सोशल मीडिया के लिए बनाए जाते हैं। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, सोशल मीडिया की पावर मजीद बढ़ती जा रही है। हत्ता कि वर्ल्ड सुपर पावर यूनाइटेड स्टेट्स का प्रेसिडेंट भी अब ट्विटर के जरिए ही लोगों से इंटरेक्ट करता है। हम में से अक्सर लोग यही समझते आ रहे हैं कि सोशल मीडिया एक फ्री टूल है जिसके जरिए इंफॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट हासिल की जा सकती है, लेकिन असल बात जानकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हम इंसान तो सोशल मीडिया को उनके नाम से जानते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये एप्लीकेशन आपको आपके नाम से नहीं बल्कि एक यूनिक नंबर से जानती है। उनके लिए हर इंसान की पहचान एक नंबर से रखी गई है, जिसको अक्सर आईडी भी कहा जाता है। जैसे किसी जेल में कैदियों को एक नंबर से पुकारा जाता है, वैसे ही सोशल मीडिया भी एक जेल की मानिंद है, जिसमें हर यूजर को एक यूनिक आईडी से पहचाना जाता है। और हैरत अंगेज तौर पे एक इंसान अपने आप को खुद इतना नहीं जानता जितना सोशल मीडिया ऐप उसको जानती है। इन एप्लीकेशंस को इस्तेमाल करना बिल्कुल मुफ्त क्यों रखा गया है? हर यूजर का डाटा कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है और उस डाटा के जरिए कैसे मल्टी बिलियन डॉलर्स बनाए जा रहे हैं? कैसे सोशल मीडिया के पीछे मौजूद रोबोट्स इंसान के इमोशंस को इस्तेमाल कर रहे हैं और कैसे अब ये चीज इतनी ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है कि इनको बनाने वाले इंजीनियर्स भी अब इसको रोक नहीं सकते। ये सब और इससे भी ज्यादा आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। नंबर 1, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सोशल मीडिया एप्लीकेशंस इतनी एडिक्टिव कैसे बनाई जाती हैं। इन कंपनीज की बैकबोन ऐसे लोग होते हैं जो लोगों की अटेंशन अपनी तरफ डाइवर्ट करने के माहिर होते हैं, और इनको अटेंशन इंजीनियर्स भी कहा जाता है। ये वही अटेंशन इंजीनियर्स होते हैं जो कैसीनोज में मुख्तलिफ गेम्स डिजाइन करते हैं। ये इंजीनियर्स इंसानी दिमाग से खेलकर एक ऐसा डिजाइन तैयार करते हैं जिसको एक बार इस्तेमाल करते ही इंसान को उसकी आदत या एडिक्शन होने लगती है। यानी इनका टारगेट होता है कि कुछ भी करना है, लेकिन विजिटर को एप्लीकेशन बंद नहीं करने देनी। इंसानी फितरत है कि जब भी कोई हमारी तारीफ करता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है। इंसान की इसी फितरत का फायदा उठाकर सोशल मीडिया पर लाइक, हार्ट या थम्स अप का ऑप्शन दिया गया है। जब भी हम अपनी पिक्चर किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपलोड करते हैं तो अपनी तारीफ देखने के लिए या फिर अपनी फोटो पर लोगों का रिएक्शन देखने के लिए हम बार बार फोन को उठाकर देखते हैं। अगर नहीं देखते तो हमें ये मैसेज करके बार बार उकसाया जाता है कि किसी ने आपकी फोटो को लाइक किया है। यानी जब हम अपने फोन से थोड़ा दूर होना चाहते हैं तो हमें एक खास प्लान के तहत वापस उसको उठाने पर उकसाया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी ये बात नोटिस की है कि क्योंकि इंसान को अपनी बुराई सुनना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसी वजह से आपको कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डिसलाइक या फिर हेट करने का ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। जब हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो हमें इस बात का जर्रा बराबर भी इल्म नहीं होता कि हमें एक प्लान के तहत प्रोग्राम किया जा रहा है। हमारे ना चाहते हुए भी हमें हमारे इंटरेस्ट की वीडियोस, फोटोज और इवेंट्स दिखाए जाते हैं। ये पूरी कोशिश की जाती है कि हम बस स्क्रॉल करते जाएं और वीडियोस देखते जाएं। इसके साथ साथ इंसान की नेचर ये भी है कि वो हमेशा खुद को दूसरे से कंपेयर करता है और खुद को ज्यादा अच्छा बनाने की कोशिश भी करता है। इसी वजह से खुद को मजीद स्टाइलिश दिखाने के लिए सोशल मीडिया पर फोटो फिल्टर्स इंट्रोड्यूस करवाए गए। यानी रियल वर्ल्ड में चाहे कोई कैसा भी हो, सोशल मीडिया पर बेइंतहा खुश दिखना चाहिए। जब हमारे फ्रेंड्स हमारी लाइफ का सिर्फ वही हिस्सा देखते हैं जिसको हमने फिल्टर्स लगा लगा कर अट्रैक्टिव बनाया होता है, तो वो लोग भी अपनी तारीफ सुनने के लिए हमसे भी ज्यादा अट्रैक्टिव फोटो लगाने की कोशिश करते हैं। बात अब यहाँ तक पहुँच चुकी है कि हम सिर्फ अपनी फोटो या वीडियो पर लाइक्स पाने के लिए ऐसे ऐसे एक्शंस करते हैं जो हम अपनी रियल लाइफ में करना अफोर्ड भी नहीं कर सकते। और ये सब कोई इत्तेफाक नहीं, बल्कि ये एक प्लान्ड प्रोग्राम है जो हमसे करवाया जा रहा है। अब यहाँ एक सवाल उठता है कि अगर ऐसा होता भी है तो उससे क्या फर्क पड़ता है? आखिरकार हमारा अच्छा टाइम पास हो जाता है। बिल्कुल सही, वाकई सोशल मीडिया अच्छा टाइम पास करवाता है, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि उनका मकसद भी यही है कि आपका अच्छा टाइम पास होता रहे और आप बार बार उनके प्लेटफॉर्म को विजिट करते रहें।
لیکن اس ٹائم پاس کے بارے میں میڈیکل سائنس کیا بولتی ہے، یہ جان کر جیسے مجھے شوق لگا تھا ویسے آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ جب ہم کوئی ویڈیو یا فوٹو اپلوڈ کرتے ہیں تو ہمارا دماغ اپنی تعریف دیکھنے کے لیے ہمیں بار بار فون چیک کرنے پر مجبور کرتا ہے، اور جیسے ہی ہمیں وہ خاص چیز مل جاتی ہے جس کا ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے دماغ میں ایک خاص کیمیکل ریلیز ہوتا ہے جس کو ڈوپامین کہا جاتا ہے۔ جیسے ہی برین میں ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے اور ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں۔ میڈیکل سائنس کا ماننا ہے کہ سوشل میڈیا دیکھنے سے جو ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے اس کی کوانٹٹی اتنی ہی ہوتی ہے جتنی کوکین استعمال کرنے سے ریلیز ہوتی ہے۔ جب ڈوپامین ہماری باڈی میں اسپائک کرتا ہے تو اس وقت ہم بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی اس کی کوانٹٹی واپس نارمل ہو جاتی ہے تو ہمیں دوبارہ سے اس کی طلب ہونے لگتی ہے۔ لیکن دوبارہ ڈوپامین ملنے کا ٹریگر ہمارے پاس نہیں ہے، بلکہ یہ ٹریگر سوشل میڈیا کے پیچھے بیٹھے روبوٹس کے پاس ہوتا ہے۔ یہ روبوٹ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہماری فوٹو کب تک لوگوں کی فیڈ پر دکھانی ہے۔ فوٹو جب تک ہمارے فرینڈز کی فیڈ پر رہے گی تب تک ہمیں لائکس ملتے رہیں گے اور الٹیمیٹلی ہمیں ڈوپامین بھی ملتا رہے گا، اور جب ہماری فوٹو فرینڈز کی فیڈ سے ہٹا دی جائے گی تب ہم وہی ڈوپامین حاصل کرنے کے لیے ایک نئی فوٹو نئے فلٹرز کے ساتھ اپلوڈ کریں گے، اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ یعنی ہم اصل میں ایک ایسے جیل میں بند ہو چکے ہیں جس میں نہ ہی کوئی سلاخیں ہیں اور نہ ہی اونچی اونچی دیواریں، لیکن ہم کرتے وہی ہیں جو یہ ٹیک کمپنیز ہم سے کروانا چاہتی ہیں۔ نمبر 2، لیکن یہ ٹیک کمپنیز ایسا کرتی کیوں ہیں؟ آخر ان کا یہ سب کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور سوشل میڈیا استعمال کرنے کی یہ ساری سروسز فری کیوں ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کوئی ایسی پروڈکٹ خرید رہے ہیں جس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے تو جان لیں کہ ادھر آپ خود ایک پروڈکٹ ہیں، یعنی آپ کو ہی بیچا جا رہا ہے۔ جی ہاں، فرض کر لیں کہ ایک گروسری اسٹور کے باہر لکھا ہے گیٹ فری چاکلیٹ۔ جب آپ فری چاکلیٹ لینے اسٹور میں انٹر ہوتے ہیں تو اس سے ان کو 2 قسم کے فائدے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جب دوسرے لوگ دیکھیں گے کہ اسٹور میں رش لگا ہوا ہے تو انسانی فطرت ہے کہ ان کا بھی وہاں جانے کو دل کرتا ہے۔ جتنے زیادہ لوگ اسٹور میں انٹر ہوتے ہیں اتنی ہی زیادہ اسٹور کی سیل بڑھنے کا چانس بھی ہوتا ہے۔ اور دوسرا فائدہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنا فری چاکلیٹ مانگیں گے تو آپ کو یا تو کوئی فارم فل کرنا ہوگا یا پھر کم سے کم بھی وہ آپ سے آپ کا سیل فون نمبر مانگیں گے، یعنی وہ صرف ایک چاکلیٹ کے بدلے آپ سے آپ کا ڈیٹا لے لیتے ہیں۔ ناظرین، ایسا ہی کچھ ہوتا ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر، جہاں پر ہم سے سارا ڈیٹا لے کر ہمیں انٹرٹینمنٹ کے نام پر اس کی لت لگائی جاتی ہے۔ ہمارا نام، ہماری ایج، لوکیشن، سیل فون نمبر اور حتیٰ کہ ہمارا انٹرسٹ بھی پوچھا جاتا ہے۔ ہم کہاں جاتے ہیں، کس کے ساتھ جاتے ہیں، کون سے ریسٹورینٹ میں کھانا پسند کرتے ہیں اور کون سی موویز دیکھتے ہیں، ان ساری چیزوں کا ڈیٹا استعمال کر کے ہمیں ہمارے انٹرسٹ کے حساب سے ایڈورٹائزمنٹس دکھائی جاتی ہیں۔ ان ایپلیکیشنز کے پیچھے موجود ہزاروں نہیں لاکھوں سپر کمپیوٹرز ریئل ٹائم میں یہی ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ اس وقت ہمیں کون سی ویڈیو دکھائی جائے تاکہ ہم اس میں گھستے چلے جائیں۔ غلطی سے بھی کوئی فوٹو لائک ہو جائے تو یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنٹ روبوٹس ہمیں اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور فوٹوز دکھانا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم جتنا زیادہ ٹائم ان ایپلیکیشنز پر گزارتے جائیں گے اتنا ہی زیادہ ان کو فائدہ ہوتا جائے گا۔ نمبر 3، ایک نئی بیماری۔ میڈیکل ایکسپرٹس نے پچھلے کئی سالوں میں ایک عجیب سی بیماری نوٹس کی ہے اور اس بیماری کو سوشل میڈیا ڈپریشن کا نام دیا گیا ہے۔ امریکہ میں لاکھوں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس بیماری میں پائے گئے ہیں۔ ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ جب ہم دوسروں کی لائف کا فیک پارٹ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں تو ہم خود کو ان سے کمپیئر کرتے ہیں۔ ہم خود کو ایک ایسے انسان سے کمپیئر کرنے لگتے ہیں جو اپنی لائف کا صرف 1% حصہ دکھاتا ہے اور باقی 99% حصے چھپا رہا ہوتا ہے۔ نوجوان اپنی فیڈ دیکھتے جاتے ہیں اور لوگوں کی زندگی کے فیک پارٹ سے اپنی لائف کو کمپیئر کرتے جاتے ہیں۔ اس سے ان کو اینزائٹی ڈس آرڈر اور ڈپریشن جیسی بیماریاں بہت چھوٹی ایج میں ہی گھیر لیتی ہیں۔ کئی نوجوان جب یہ سب برداشت نہیں کر پاتے تو وہ سوئسائڈ بھی کر لیتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا کے آنے کے بعد صرف امریکہ میں سوئسائڈ کا ریشو 151% بڑھ چکا ہے اور جو مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے۔
जिन इंजीनियर्स ने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर दिन रात मेहनत करके ये रोबोट्स तैयार किए थे, उनका कहना है कि हमें खुद इस बात का इल्म नहीं था कि एक दिन ये चीज इतनी भयानक शक्ल इख्तियार कर लेगी। अब ये मामला इतना आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है, इतनी ज्यादा नेगेटिविटी फैल चुकी है कि इसको अब अंडू करना पॉसिबल नहीं है।